18 साल हैं, एक बहन 18 साल फंसी रही। फिर क्या था, अमल करने की देर हुई है, अमल करने की देर हुई, 32,50,000 रुपए का फायदा हुआ। यानी कि 18, वो कहते हैं ना बड़े मुश्किल से होता है चमन में दीदावर पैदा। जब नसीबों में नहीं था, वजीफा नहीं कर रही थी, तो जब उसे मेरी वीडियो मिली है कि, और वीडियो क्या थी कि जिस बंदे ने ये अमल मुझे बताया था, दुनिया बताती है मुझे, याद रखिए, और फिर मैं उस पर अमल करता हूँ, और ज़ाहिर है दुनिया को मैं भी बताता हूँ, और दुनिया मुझे बताती है, मैं आपको वजीफ़ा बताता हूँ। ऐसा नहीं है। जब लोगों को हम वजीफ़े बताते हैं, लोग फीडबैक करते हैं कि नहीं, तो फिर हमें पता चलता है कि हाँ ये वजीफ़ा बताओ इनको। तो कहते हैं कि बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदा बर पैदा। 18 साल फंसी रही वो औरत ये अपने मामलात में, तंगियों में, तुर्शियों में। फिर ऐसी अल्लाह की रहमत की बारिश हुई कि 32.5 लाख रुपया भी मिला, जाती मकान भी मिला है। यहां पर ये शेर कहने को मेरा दिल करता है कि एक मैं ही नहीं उन्हें पर कुर्बान जमाना है, एक मैं ही नहीं उन्हें पर कुर्बान जमाना है, जो रब्बे दो आलम का महबूब यगाना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये अमल है कि कहती है कि 18.5 नहीं 32.5 लाख मिला 18 साल इंतज़ार या 18.5 साल इंतज़ार के बाद। अगर आपने भी अपनी किस्मत बदलनी है तो ये वजीफ़ा करें, इंशाअल्लाह ताला आपके वारे न्यारे कर दिए जाएंगे। छोटी सी बात करके वजीफ़ा बताऊंगा कि सूरा अल कौसर जो है, यह हज़ारों वजीफ़े हैं, यूट्यूब भरा पड़ा, मैंने भी कई बार बताया, लेकिन ये वजीफ़ा मैं पहली बार बता रहा हूँ। याद रखना कि अगर कोई बंदा दिल से कोई अमल करता है ना, तो रब ताला, मैं एक तकरीर सुन रहा था, एक खिताब सुन रहा था, एक बहुत बड़े हजरत साहब मौलवी साहब हैं, वो देखें कई चीज़ें हमें भी पता चलती हैं। ये तो नहीं ना कि हम माँ के पेट से मतलब पढ़े लिखे आए हैं, दुनिया में हम आते हैं, तालीम हासिल करते हैं, तो कहीं ना कहीं से तो मिलता है। तो एक बड़े बुजुर्ग आलम, एक बहुत बुजुर्ग खतीब साहब थे जो फरमा रहे थे कि जब हम कहते हैं ना कि ए अल्लाह, ए अल्लाह, ए अल्लाह, ए अल्लाह कहते हैं, अल्लाह को जब हम पुकारते हैं, जब हम एक बार अल्लाह कहते हैं तो रब 10 बार कहता है कि हाँ इमरान बोल, मिसाल दे रहा हूं ना, अपना नाम है, अब आपका नाम क्या पता, आप कौन मुझे इस वक्त देख रहे हो। तो अल्लाह ताला 10 बार पुकारता है जी। तो जो सूरा अल कौसर है, ये तो अल्लाह ने अपने नबी को तोहफा दी है कि हम तुम्हें इनाम देंगे, क्या कौसर। तो जो बंदा ये अमल करता है, मेरी बहन एक ने बताया, कहने लगी कि 18 साल गुजर गए, काम नहीं बना, फिर अल्लाह ने जब दिया तो 32.5 लाख। अब देखो अगर ये मैं अपनी तरफ से जोड़ता तो फिर साढ़े क्या, इकट्ठा ही 40 लाख कह देता, 35 लाख, 32.5 लाख भी मिला, जाती मकान भी मिल गया। अल्लाह ताला देने वाला ना। तो वो अमल क्या है, वो है सूरह अल कौसर का। कहती है 3 दिन अमल पड़ा, अल्लाह ताला ने ऐसा नवाजा कि अब यहाँ पर देखो, बंदा कहे 50 लाख मिल गया, तो एक बंदे को अमल दिया था, उसको 90 लाख रुपए का फायदा हुआ। और फायदे पता कैसे होते हैं, ये आसमान से नहीं गिरते पैसे, लोगों के फंसे होते हैं प्रॉपर्टियों में और इस तरह हिस्सों में, जो मतलब है कि हिस्से होते हैं दादा जी के, आगे आपके कज़न इन्वॉल्व होते हैं, कभी कभी वालिद साहब के, आगे बहन भाई जनाब कब्जा करके बैठे होते हैं। तो अल्लाह ताला सब का जो हक है उसे अता करे। ये वजीफ़ा इंशाल्लाह आप करें, मैं अब अमल बताने लगा हूँ, आपकी इंशाल्लाह किस्मत बदल जाएगी। तो अमल बताने से पहले एक गुजारिश है, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करें,
بیل نوٹیفیکیشن کو لازمی آن کریں تاکہ میری ہر ویڈیو آپ کو ملتی رہے، آپ بغیر کسی پریشانی کے ایسے ہی بکمال وظیفے، اجازت والے وظیفے حاصل کرتے رہیں۔ تو دوستو سورہ الکوثر جو ہے نا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر، کہنے لگی کہ میں، یعنی کہ مجھے ایک بندے نے عمل بتایا، وہ بہن کہنے لگی یعنی کہ میں نے 3 دن عمل کیا، اس بندے نے یہ کہا تھا کہ تو کم از کم یہ 90 دن کر، 3 ماہ، کہنے لگی 3 ماہ میں کرنے کو تیار تھی، میں یہ نہیں کہتی کہ میں نہیں کرتی، یعنی 3، یہ حیران اس لیے ہو کے بتا رہی تھی نا کہ 3 ماہ تو میں کرتی، پر 3 ماہ تو بڑی شے، وہ تو بڑا عرصہ ہے، 3 ماہ، یعنی میں کر لیتی، میں چھوڑتی نہیں، لیکن میرا تو 3 دن میں کام ہو گیا، اور اتنا مکھن کام ہوا کہ کوئی رکاوٹ نہیں آئی، ہر رکاوٹ رب نے، یہ دیکھیں کیا ہے، رستے سے بھگا دی، ہٹا نہیں دی، بھگا دی۔ عمل اس طرح ہے کہ 110 مرتبہ ہر نماز کے بعد 90 دن جو بندہ عمل کرتا ہے، ہر مشکل اس کی ٹھیک کر دی جاتی ہے، چاہے وہ مکان لینا چاہتا ہے، چاہے وہ اور کوئی پیسہ معاملہ ہے، دولت کا معاملہ ہے، رزق کا معاملہ ہے، کاروبار کا معاملہ ہے، نوکری کا معاملہ ہے، تو کہتی ہے کہ 3 ماہ بھی میں کرتی، کیا کرنا ہے، ہر نماز کے بعد 110 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر پڑھو، کتنی بار، ہر نماز کے بعد 110 بار۔ اور کہنے لگی کہ میں نے فجر پڑھی، ظہر پڑھی، عصر پڑھی، مغرب، عشاء پڑھ کے اگلے دن پھر پڑھی، اگلے دن جیسے ہی میں نے چوتھے دن، یہ تیسرے دن پڑھی، چوتھے دن ابھی فجر میں پڑھی تھی 110 بار، دن کو میرے یعنی کہ پیغام آ گیا، آ جاؤ بھائی اپنے پیسے لے جاؤ، آ جاؤ اپنا پیسہ لے جاؤ۔ اور کہنے لگی کہ مجھے مذاق لگا، میں گئی تو جناب سارے کاغذات تیار تھے، مکان بھی مل گیا، پیسہ بھی مل گیا، رزق بھی مل گیا۔ تو بہرحال میں اب آخری جو میرے کلمات ہیں وہ یہ ہیں کہ سورہ الکوثر اگر آپ کامیاب، 110 مرتبہ اگر کوئی نہیں پڑھ سکتا، 11 بار پڑھ لے، چھوڑے نہیں، جب چھوڑو گے تو عمل صفر ہو جائے گا، کیا ہو جائے گا، صفر کر دیا جائے گا، زیرو کر دیا جائے گا عمل۔ کوئی بندہ 110 بار نہیں پڑھ سکتا، 50 بار پڑھ لے، اتنی بار بھی نہیں پڑھ سکتا تو 11 بار پڑھے ہر نماز کے بعد، یعنی کہ یاد سے بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر پڑھنے کی اپنی ایک عادت بنا لو، انشاءاللہ تعالی تمہاری سمجھوں سے باہر ہوگا کہ کدھر سے پیسے آ رہے ہیں، چاروں طرف سے پیسے پکڑتے رہو گے، لیکن وہ پیسے آنا بند نہیں ہوں گے، ہو سکتا ہے آپ تھک جاؤ پکڑ کے۔ تو یہ عمل کیجئے، 110 مرتبہ ہر نماز کے بعد سورہ الکوثر پڑھیے، زیادہ نہیں پڑھ سکتے 50 بار پڑھ لیں، 41 بار پڑھ لیں، کوئی مسئلہ نہیں، کم از کم 11 بار، 10 اور 11 بار پڑھیں، انشاءاللہ آپ کی ہر معاملے میں اللہ مدد فرمائے گا۔ اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیجیے، بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔